अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया जुम्मतुल मुबारक मेरी तरफ से बहुत बहुत आप लोगों को। और मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी हैं आप? सब ठीक ठाक है? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, जुम्मे की खसूसी तैयारी करते हैं हम लोग भी। मेरा खैर सभी तैयारी करते होंगे। जुम्मे की तैयारी ज़रूर किया करें और बच्चों को आदत डाला करें कि बच्चे भी जब जुम्मा पढ़ के आते हैं ना तो घर आके कहें जुम्मतुल मुबारक, क्योंकि ये भी एक छोटी ईद ही होती है, इसको भी ईद की तरह एंजॉय करना, ठीक है ना। और जुम्मतुल मुबारक करें। और मैं बड़ी देर से जुम्मे का इंतज़ार कर रही थी। मैंने एक बात शेयर करनी थी आप लोगों से, और मैंने पूछना था कमेंट में से कि आप क्या कहते हैं, इस बात से एग्री होते हैं जो मैं बात कहना चाह रही हूँ। तो सबसे पहले हम तलावत कर लें। तलावत क्या? एक हदीस शरीफ है आज, जुम्मे की हदीस, और साथ उसका तलावत के साथ शुरू करिए, क्योंकि मुझे इसकी ना ज़बानी तलावत भी आती है, तो साथ हदीस भी है नबी पाक की, ठीक है। तो औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा व मलाइकातहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, आप भी अल्लाह के रसूल पर बहुत बहुत दरूद सलाम पढ़ा करो। कितनी प्यारी हदीस है, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये रीतो जो रिवाज बनते हैं ये हम ही से बनते हैं, जो घर के बड़े ही बनाते हैं। तो जैसा माहौल घर में अपग्रेड कर लोगे उसी तरह का बन जाएगा। ये जाते हैं आपकी बात में रह जाती है कि हमारे बड़ों ने कुछ किया तो हम क्या करें। तो बात क्या थी जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती थी? बात यही शेयर करना चाहती थी, पिछले दिनों मैं गई हूँ रिश्ता देखने। और रिश्ता किसका देखने गई हूँ ये बताना जरूरी तो नहीं। मैं कल जा रही हूँ मंगनी करने अपनी दोस्त के बेटे की, सियालकोट मंगनी पे जा रही हूँ। और हम एक जगह पे रिश्ता देखने गए। दोस्तों, क्या रिश्ते दो इंसानों से बनते हैं या कि दो खानदानों से बनते हैं? मुझे ये बताइएगा जरूर, ठीक है। और मैं छोटा सा तो मैं कहना ये चाह रही हूँ कि मैं रिश्ता देखने गई अपनी बेटी का, और जो मुझे पहले बताया गया था ना वो यानी किसी और तरह से था, और जब वहाँ पे गई तो यानी कि उसको किसी और तरीके से बताया। ये रिश्ते जब माँ बाप घर से निकलता है ना तो बड़ी उम्मीदें, बड़ी दुआओं के साथ निकलता है कि अल्लाह ताला जहाँ जा रहे हैं अच्छे लोग हों, नेक लोग हों, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले और अल्लाह से डरने वाले लोग हों। सही कह रही हूँ ना? तो इसी आस पे मैं भी गई थी। मैं कह रही कि अगर शुरू में सच बोल दिया जाए ना तो ये रिश्ता मेरा ख्याल है कि डामाडोल नहीं होता, ये रिश्ता मजबूत होता है। तो और ये बाद में जब हकीकत सामने आती है ना तो रिश्ता कमज़ोर हो जाता है, रिश्ता मजबूत नहीं होता इससे। बाद में आप बेशक सच भी बोलते रहो ना तो जब एक दफ़ा दिल में चोट जब इंसान के आ जाता है ना तो फिर मैं बड़ी मुश्किल से निकलता हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी बताऊँ। एक माँ बाप होने के नाते से महसूस करती हूँ कि मैं सच बताऊँ ताकि ये बात किसी और को भी जाके अच्छी लगे। बात यही कहना चाह रही हूँ कि जब आप बेटे बेटियों के रिश्ते करते हैं तो इससे पहले कि रिश्ता लेट हो जाए उसका कोई डर नहीं, मगर रिश्ता झूठा ना हो। झूठ जो बोलते हैं ना उससे इत्मीनान भी टूटता है और दिल भी टूटता है, और ये बात फिर ऐसी दिल में बैठ जाती कि और कोई जो सच भी बोल रहा होता है ना तो वो लग रहा है कि जैसे झूठ ही बोलता है। तो प्यारे दोस्तों, मुझे भी जो बताया गया था ना, मैं बड़ी जैसे आजकल हर माँ बाप अपनी औलाद के लिए सोचता है ना, और ऐसा रिश्ता कौन रिजेक्ट करेगा। मेरा ख्याल है माँ बाप तो कहते हैं कि औलाद पैदा करके बच्चों को पढ़ा लिखा के तो माँ बाप चोरी जाए दुनिया से, ऐसे चाहते लोग, है ना। तो मैं जब मुझे सही बताया गया था कि लड़के का माँ बाप है मतलब इकलौती औलाद है, यानी बेटा उसका इकलौती औलाद है, मगर बाद में पता चला वो इकलौती औलाद नहीं है,
وہ ایک بانجا ہے جس کو اپنے بچوں کی طرح پالا گیا ہے اور پڑھا لکھا کے اس کو باہر بھجوایا گیا ہے اور اس کے لیے بہت ساری قربانیاں دی گئی ہیں۔ میں وہی کہتی ہوں کہ اتنی قربانیاں دینے کے بعد جب آپ نے اس کو اس طرح سے ریجیکٹ ہی کروانا تھا تو پھر بہتر تھا کہ آپ پہلے بتا دیتے کہ یہ ہمارا یعنی بانجا ہے مگر ہم نے اس کو اپنے بچوں کی طرح پالا ہے۔ یہ نہیں تھا کہ اس کے بچے نہیں تھے، اس کے اپنے بچے تھے مگر یہ بانجا تھا، اس کو یہ کہنا تھا کہ ہم نے اپنے بچوں کی طرح پالا تھا۔ شاید یہ اور بھی محبت والا رشتہ ہو جاتا اور بھی قریب والا رشتہ ہو جاتا، کیونکہ ہر کوئی کہتا ہے کہ ہماری بیٹی اکلوتی ہو اور ساس نند تو اس کے ساتھ ہو ہی نہ، یہی کہتے ہیں نا، اور یہی ماں باپ چاہتا ہے کہ لڑکا تو کلا کلا ہی ہے، ساری پوری عیش کرے گی جا کے۔ تو میں نے بھی سوچا شاید میری کڑی جا کے وہاں پہ اسی طرح عیش کرے گی، تو میں بھی بڑی خوشی خوشی گئی استغفر اللہ۔ اور جب مجھے بعد میں پتا چلا کہ جھوٹ بولا گیا تو میں کہہ رہی ہوں اس کی بات کہ مجھے میں ہنس تو رہی اس بات پہ مگر میں کہتی کہ وہ بعد میں بہت شرمندہ ہوتے ہیں لوگ جو پہلے حقیقت کو چھپا لیتے ہیں، بعد میں جب حقیقت ظاہر ہوتی ہے نا تو پھر منہ چھپانے کو جگہ نہیں ملتی۔ تو اس سے بہتر ہے کہ پہلے حقیقت بتاؤ، لیٹ ہوتا ہے تو لیٹ ہونے دو، رشتے مقدروں میں اللہ نے جب لکھا تبھی ہونا ہے، مگر سچ کے رشتے جو جوڑے ہوتے ہیں نا، جس کی بنیاد ہی ایک جھوٹ پہ رکھی جائے گی، جس دیوار کی میرا مطلب ہے کہ بنیاد ہی ہم جھوٹ پہ رکھ لیں گے، وہ منزل پہ چڑھے گی؟ وہ نہیں منزل پہ، وہ چڑھ بھی جاتی تو اس میں بہت ساری نا، میرا مطلب کہ ہر وقت ڈر ہی لگا رہے گا، ہر وقت تلوار ہی لٹکتی رہے گی کہ ہماری یہ غلطی کہیں ان کو پتہ نہ چل جائے، ہمارا یہ گناہ کہیں سامنے نہ آ جائے۔ تو آپ لوگ کیوں چھپاتے ہیں؟ جب اللہ سے نہیں ہم چھپا سکتے تو بندوں سے کیوں چھپاتے ہو؟ نہیں کرتے تو نہ کریں، جہاں اس کے نصیب لکھے ہوئے نا وہاں پہ ہو ہی جانا ہوتا ہے۔ تو میری دوستوں، میں نے یہ آپ سے کہنا تھا، وہ الگ بات ہے کہ میں کچھ بتانے میں ادھر ادھر کا یہ ماری ہوں۔ آپ نے ایسے کرنا ہے کہ آپ جب بھی لڑکا لڑکی کو دیکھنے جاتے ہیں کسی کو تو سب سے پہلے جو آپ کی حق سچ بات ہوتی ہے وہ ظاہر کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک جھوٹ کو کہنے کا مطلب یہ کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے ہمیں 100 جھوٹ اور بولنا پڑتا ہے، اس کے باوجود بھی وہ جھوٹ چھپا نہیں جاتا، ایک نہ ادھر ظاہر ہو جاتا ہے۔ تو بہنوں، حق اور سچ پہ رشتے جوڑو اور باقی اللہ پہ چھوڑو۔ اگر جو آپ کے نصیب میں وہ آپ کو مل کے ہی رہے گا، وہ چاہے 7 سمندر پار بھی ہو، چاہے وہ 100 پہاڑ کے نیچے بھی ہو، وہ آپ کو مل کے ہی رہے گا۔ آپ نے اپنی سچائی جو ہے اس سے، اپنے ایمان سے دور نہیں ہونا، اپنے سچائی سے دور نہیں ہونا۔ یہی چیز آپ کے بچوں میں آئے گی۔ اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو ان میں بھی یہ آ جائے گا کہ ہمارے ماں باپ جھوٹ بولتے ہیں تو ہم کیوں نہ بولیں۔ دوستوں، میں بھی یہی آپ لوگوں سے بات شیئر کرنا چاہتی تھی کہ خدا نہ خواستہ کہیں آپ بھی ایسے نہ کرنا، اور آپ بھی پتہ کیا کرنا، جیسے مجھے پتہ چلا نا کہ وہ لڑکا جو ہے اس کا یہ ماں باپ نہیں ہے، یہ تو ان کے ماموں مامی ہے، تو انہوں نے پالا ہے۔ تو اسی طرح آپ بھی پتہ کیے بغیر اتنی جلدی اچانک سے رشتہ آیا اور کیا اور چلو جی، مگر پیچھے سے اولاد کو اتار دیا کہ بیاہ ہو تو چلو گے، نہیں، ہر بات کو پہلے ہی تفصیل سے پتہ کر لیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو۔ ہمارے لیے بھی، ہمارے بچوں کے لیے بھی یہ باتیں ہوتی، دیکھو کہتے نا ہم فرشتے نہیں ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہمارے بڑے سے بھی ہوئی ہیں، غلطی ہوئی ہے نا، جب اللہ نے ہمیں معاف کر دیا، جب اللہ نے ہمارا پردہ ڈال دیا تو دوسرا کون ہوتا ہے ہمیں ننگا کرنے والا؟ اس لیے وَإِذَّا مَن تَشَاءُ وَذِلَّ مَن تَشَاءُ، وہ عزت اور ذلت میرے سونے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو آپ بے فکر ہو کے سچ بولا کریں اور باقی کی بات اللہ کی سپورٹ کیا کریں۔ جس نے ملنا اس نے مل ہی جانا، جس نے نہیں ملنا اس نے ملیا ہوا بھی چھوڑ جانا، ٹھیک ہے؟ تو اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔